بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. चलिए इंशाल्लाह शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर व बिका नस्तईनु या फ़त्ताह। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आपकी आवाज म्यूट हो गई है। आवाज नहीं आ रही है। ओके, अभी आ रही है आवाज? जी आप अभी आ रही है। जी आ ओके, रही है, अभी आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए इंशाल्लाह शुरू करते हैं। चलिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर व बिका नस्तईनु या फ़त्ताह। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए, कैसे हाल है आप सबके? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत। आप अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं आपा? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, आप सभी को मुबारक के अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो है वो पहला हमारा जो है सफर मुकम्मल करवाया अल्हम्दुलिल्लाह, और हम जो है नेक्स्ट लेवल पर आ गए हैं। और बड़ी खुशी भी मुझे ये देखकर कि आप सभी लोगों ने जो है वो अच्छा रिस्पॉन्स दिया। सभी लोगों ने जो है वो माशाल्लाह जो है वो सुना सही तरीके से, उसके पॉइंट्स को नोट किया। किसी किसी ने कमेंट पे तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पूरे पॉइंट जो है वो लिखे हैं। तो ये आप लोगों की दिलचस्पी बता रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह आपके अंदर ईमान का लेवल बढ़ रहा है, आपके अंदर अल्लाह की मोहब्बत आ रही है, और आप जो है यानी कि आहिस्ता आहिस्ता जो है आखिरत की फिक्र भी लग रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे हर बार मैं आपसे कहती हूँ कि अपने जो है वो साथियों के लिए दुआ किया करो कि, और आसानी के लिए खुद के लिए भी जो है वो दुआ किया करो। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो चले, आज कुछ जो है वो हम कम वक्त के लिए हम लोगों ने क्लास रखा है। रमजान में खैर ज्यादा वक्त रखेंगे नहीं, क्योंकि ज्यादातर जो है वो सब बिजी रहते हैं। म्यूट कर दे, ठीक है। ज्यादातर लोग जो है यानी कि बिजी रहते हैं, तो हम ज्यादा वक्त ना लेते हुए इंशाल्लाह जो है वो देखिए, प्लीज अपनी वीडियो बंद करें एंड म्यूट रखिए खुद को, ताकि आपके दूसरे साथियों को जो है वो ओके। चलिए, ठीक है। तो मुझे बताएं कि जो हमने अभी ये लेवल शुरू किया है, इसका नाम क्या है? इस लेवल का नाम क्या है? इल्म के आदाब, इम्प्रूव योर इम्प्रूव योर सलाह। वेरी गुड, वेरी जी गुड। इम्प्रूव योर नमाज की सलाह। फजीलत। जी सलाह किसको कहा जाता है? सलाह किसको कहा जाता है? नमाज नमाज को नमाज वेल डन, नमाज को नमाज। सलाह कहा जाता है। माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक। जी जी ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कहेंगे कि इसकी क्या हमें जरूरत है, हम तो बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं।
تو میں سمجھتی ہوں کہ بچپن سے زیادہ اب جب ہم بڑے ہو گئے ہیں تو اب ہمیں زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اپنی نماز کو امپروو کریں. کیوں؟ کیونکہ بچپن کی جو ہماری نمازیں ہیں وہ تو بس پیرنٹس کے دباؤ میں، کبھی آپا باجی کے دباؤ میں، کبھی مولانا صاحب کے دباؤ میں، بس یوں ہی بس جو کھیلتے کودتے تھے ہم پڑھتے چلے آ رہے تھے. لیکن الحمدللہ اب جو ہے ہماری نماز ہم جو پڑھتے ہیں شعور کے ساتھ پڑھتے ہیں، باقاعدہ اس کو فیل کرتے ہوئے کہ نماز میں غلطی نہ ہو، یا اس طریقے کے سارے جو ہے مطلب ٹرمس اینڈ کنڈیشنز کو دھیان میں رکھتے ہوئے. تو الحمدللہ اب جو آپ کی نماز درست ہوگی نا، تو انشاءاللہ وہ کبھی بھی پھر یعنی کہ انشاءاللہ غلط نہیں کرو گے، آپ بڑے شعور کے ساتھ انشاءاللہ پڑھو گے. تو دیکھیں کہ اب تک جو ہمارا جب سے ہم نے کلاس شروع کیا اب تک کتنی ہماری جو ہے لیسنس ہو گئے ہیں؟ کون بتائے گا مجھے کتنے لیسنس ہو گئے ہمارے؟ 2 ابھی یعنی امپروو یور سلام ہے. جی 2 جی جی، لیسن ہوئے ہیں، 2 ویل ٹاپکس. ڈن ایک حمیرہ. 2 جی لیسنس کون کون سے؟ ایک تو علم کے آداب ہیں اور ایک نماز کی فضیلت. ویل ڈن. نماز کی فضیلت، الحمدللہ. مجھے اتنے پازیٹیو جو ہے وہ کامنٹس آئے ہیں الحمدللہ. اور مجھے دیکھیے کہ آپ کے جو کامنٹس ہوتے ہیں نا، وہ ہم ٹیچرس کے لیے انرجی کا کام کرتے ہیں. ہمیں یہ خوشی ہوتی ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے کہ اللہ مقصد پورا ہو رہا ہے، یہ تیری بندیوں تک تیرا جو ہے میسج پہنچ رہا ہے. اور ہمارے اندر اور ایک جذبہ آتا ہے ٹیچرس کے اندر کہ ہم اور اچھے طریقے سے جو ہے کام کریں، آپ لوگوں کو اور بہترین طریقے سے جو ہے وہ لیسنس بھیجنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، تو میرا ماشاء اللہ ویری گڈ، بارک اللہ فی. تو دیکھیے علم کے آداب آپ میں سے بہت سارے اسٹوڈینٹس پہلے بھی سن چکے ہوں گے، ہے نا. فرسٹ لیول کا جو ہمارا فرسٹ لیسن تھا وہ بھی یہی تھا. اچھا، اس کو بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ ہو جائے، آپ یوں ہی کسی چیز کو سیکھنا نہ شروع کر دیں. اور الحمدللہ ہماری گروپ کا مزاج یہ ہے کہ ہم ڈائریکٹلی لیسن آپ کو نہیں دیتے ہیں. پہلے آپ کے مائنڈ کو سیٹ کریں گے، آپ کے دل اور دماغ میں یہ بات بیٹھ جانی چاہیے کہ ایگزیکٹلی ہم کیا کرنے والے ہیں. میں چاہتی تو نماز کی فضیلت پہلا لیسن آپ کو بھیج دیتی، چلو بھائی سنو ابھی فرسٹ لیسن ہو گیا. نہیں، ہمارا مقصد جو ہے لیسن کو پورا کرنا یا کورس کو پورا کرنا نہیں ہے. ہم کوانٹٹی بیس پہ کام نہیں کریں گے، ہم کوالٹی بیس پر کام کریں گے انشاءاللہ. جو بھی ہم سیکھیں گے انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے وہ بارگاہ میں ہم اس کو کوالٹی اچھی طریقے سے احسن درجے سے اس کو اللہ کی بارگاہ میں انشاءاللہ پیش کریں گے کہ اللہ کے آگے جب ہم قیامت کے دن کھڑے ہوں حشر کے میدان میں تو ہم کم سے کم کہہ سکے اللہ میں نے بڑی اخلاص کے ساتھ تیرا یہ کام کیا تھا، میں نے صرف تیری رضا کے لیے اس کام کو کیا تھا. تو میرا اور آپ کا مقصد بھی صرف یہی ہونا چاہیے انشاءاللہ. آمین. ٹھیک ہے، چلیں. تو آپ میں سے بالکل نیو جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو ابھی کچھ اسٹوڈنٹس کا نام میں دیکھ رہی ہوں جو فرسٹ لیول میں نہیں تھے، تو جو فرسٹ لیول میں تھے تو تھوڑا اپنے نئے ساتھیوں کو میں ریکویسٹ کروں گی کہ آپ موقع دیں ان کو. تو ہم نے جو فرسٹ لیسن کیا تھا علم کے آداب، ٹھیک ہے، اس میں سے کچھ پوائنٹس مجھے کوئی بتائے گا آپ میں سے؟ چلیں جی جی، اوکے جی حمیرہ میں بتاؤ. بولوں. ہاں حمیرہ جی بولو. فرسٹ پوائنٹ ہے اخلاص. ویری گڈ. یعنی ہمیں پیورٹی ہونا چاہیے ہوں، اور یعنی کرنے کا خلوص ہونا چاہیے. جو ویل کام ہم ڈن کر رہے ہیں ایمانداری سے کرنا چاہیے. ویل ڈن ویل ڈن. اینڈ جی چلے اس میں ایک جملہ میں اور ایڈ کر دوں اور لکھیں آپ. قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ انفال میں فرماتے ہیں کہ لوگوں اللہ اور رسول سے خیانت مت کرو اینڈ اپنے آپ سے بھی خیانت مت کرو. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں کہ خیانت نہیں کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے. تو خیانت نہیں کرنا، ہم کیسے اس کو جو ہے خیانت سے بچانے کی کوشش کریں خود کو. ایک جملہ میرا یاد رکھیں کہ اپنے کام میں اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کریں. پھر ایک سوال اٹھتا ہے کہ اخلاص کیا ہے بھائی؟ ہم نے تو کبھی نہیں سنا، ہم نے تو بس سورہ اخلاص ہی سنا ہے. تو اخلاص کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو بھی کام کریں، چاہے دین کا کریں چاہے دنیا کا کریں، آپ اللہ کی رضا کے لیے کریں، اللہ کے لیے نہیں. جملے کو درست کرے ذرا اور میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. اوکے، آپ لوگوں کو کوئی ڈسٹربنس تو نہیں آ رہا ہے میری آواز میں؟ نہیں باجی. جی الحمدللہ. نہیں آپ. اوکے، الحمدللہ. اور انشاءاللہ دیکھو یہ جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے انشاءاللہ ہم اس کو یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنے کی کوشش کریں گے کیونکہ کچھ سسٹرز کا نام میں نہیں دیکھ رہی ہوں جو مطلب یہاں اٹینڈ نہیں کر پا رہی، تو ان تک انشاءاللہ میسج پہنچ جائے گا. تو اللہ کے لیے کام کرنا یہ غلط جملہ ہے. کیوں؟ کیونکہ بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو بے دینی کا کام اللہ کے لیے اللہ کا نام لے کے کرتے ہیں
تو جملے کو تھوڑا سا درست کرے کہ اللہ میں جو بھی کام کروں میں تیری رضا کے لیے کروں. اخلاص کب آئے گا ہمارے کاموں میں؟ جب ہم وہ کام اللہ کی رضا کے لیے کریں گے. اللہ کی رضا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کون بتائے گا مجھے؟ چلیے غلط تو غلط، کوئی بات نہیں، آپ کو کوئی یہاں اللہ کو مارنے نہیں آئے گا. راضی کرنے کے صرف لیے اللہ ہمارا ہاں دیکھیے، اللہ کی رضا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے میرا سوال ابھی وہیں کے وہیں ہے. ابھی بھی کچھ لوگوں کو کلیئر نہیں ہوا ہوگا. اللہ کو راضی مطلب چلے چلے الفاظ، آسان الفاظ میں کہہ دے کوئی. لوگوں کو دکھانے کے لیے نہ کریں، خوش یعنی کرنا. ویل ڈن، اللہ کو خوش کرنے کے لیے. ویری گڈ. یہ ہے کیا نام ہے بھائی؟ یہ راجو خان کون ہے؟ اپنا نام لکھیے آپ اپنے شہانہ، نام کے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ شہانہ، شہانہ. اچھا شہانہ ہے. اوکے شہانہ، ویل ڈن. اللہ کو خوش کرنے کے لیے. اچھا راجو بھائی کا نام ڈال رکھا ہے تم نے، ٹھیک ہے. ہاں تو ان کے نام سے آئی ڈی ہے نا، اس کے لیے. اوکے اوکے کوئی بات نہیں. تو یہاں پر جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم سے آپ لوگ کوشش کریے گا کہ یہاں پر اگر آپ کے پارٹیسپینٹس میں آپ کی ایک سسٹر اسما خطری دکھ رہی ہیں، پھر فریدہ شمش النساء دکھ رہی ہیں، انہوں نے دیکھیے اپنا رول نمبر لکھا ہے. اینڈ نازیہ، نازیہ تم لیول 2 پہ آ گئی ہے، رول نمبر بدلو اپنا. اسما خطری نے دیکھو GA10 لکھا ہے، فریدہ سسٹر فریدہ نے GA9 لکھا ہے. نیکسٹ ٹائم سے پلیز آپ اپنا ری نیم کریں اور اس طریقے سے نام لکھیں جیسے کہ آپ کے باقی سسٹرس نے لکھا ہے. کوثر نے لکھا ہے ماشاءاللہ، ویری گڈ کوثر. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلے ہم اپنے ٹاپک پر آتے ہیں. اللہ کو خوش کرنے کے لیے میں چاہے دنیا کا کام کروں یا دین کا کام کروں، میرا مقصد اس کے پیچھے ہونا چاہیے کہ اللہ تو خوش ہو جا بس. اب تک آپ نے شاید سنا ہوگا کہ صرف دین کا کام جو ہوتا ہے وہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہوتا ہے. نہیں، دنیا کے بھی بہت سارے کام ہیں بھائی جو ہم اللہ کی رضا کے لیے کر سکتے ہیں. گھریلو عورتیں ہم ہیں. اگر میں اس پوائنٹ آف ویو سے آپ سے بات کروں، میرے کئی تفاسیر میں میرے اسٹوڈنٹ نے سنا ہوگا، پھر سے دوہرا دوں کوئی بات نہیں، آپ لوگ ایک بار اور سن لیں کہ آپ گھر کا بھی کام کر رہی ہیں، چاہے آپ کہ گھر کی صاف صفائی کر رہی ہیں، جھاڑو پوچھا یا پھر کپڑے دھو رہی ہیں، یا پھر آپ سمجھیے کہ اس طریقے. اللہ اکبر، اللہ کی بندیوں میوٹ رکھو ذرا. کچھ بھی کام کر رہے ہیں نا، تو ایون اس میں بھی آپ یہ نیت کریں کہ اللہ میں تیری رضا کے لیے کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، اللہ میں تیری رضا کے لیے کر رہی ہوں. اس سے ہوتا کیا ہے پتہ ہے؟ میں فائدہ بتاؤں اس کا. فائدہ کیا ہے؟ فائدہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس کام میں آپ کی کوئی تعریف کرے یا نہ کرے، بندہ بڑا خوش رہتا ہے. ہاں میں نے کون سا انسانوں کے لیے کیا بھائی جو میری کوئی تعریف کرے تو ہی میں خوش رہوں گا؟ نہیں، وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے. اور دیکھیے اللہ کی رضا ہے ہمیں حاصل ہوئی نہیں ہوئی، تھوڑی سی ہڈن بات ہے، تھوڑی سی غیب کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر وہ چیزیں ظاہر نہیں کر رہے ہیں، لیکن الحمدللہ بہت سارے سمٹمس ہیں جس کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان باتوں کو ظاہر کر دیتے ہیں. آپ قرآن سے جڑے ہیں، اللہ کے کلام کو سمجھتے رہیں، انشاءاللہ بہت ساری چیزیں آپ کو سیکھنے سمجھنے کو ملیں گی. چند ہی صورت میں ہی آپ کو الحمدللہ کچھ ساتھیوں نے جواب دیا یہ کہ بہت کچھ سیکھنے ملا. تو آپ سوچیں یہ 10-12 صورتوں میں اتنا آپ کو سیکھنے کو ملا کہ آپ کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت آ گئی. پورا قرآن آپ جب سنیں گے تو کیا حال ہوگا آپ کا، سوچیں. اور دیکھیں رمضان اچھا موقع ملا ہے آپ کو، ایک ایک پارے کی تفسیر آ رہی ہے گروپ میں، تو سنیں نا اس کو، یہ بہترین موقع ملا ہے آپ کو. ٹھیک ہے چلے تو ہم اپنے ٹاپک پر تھے. تو حمیرہ نے الحمدللہ پہلا پوائنٹ بتایا اخلاص، تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. دوسرا پوائنٹ کون بتائے گا مجھے؟ اور کیا تھے؟ کچھ پوائنٹس ایسے بتاتے جائیں. چلیں دوسرا اپنا پوائنٹ دعا دعا. دعا استغفار کرنا. دعا تھا، توبہ استغفار کرنا. ویل ڈن سویبا. صبر اینڈ کرنا. صبر کرنا. ویری صبر گڈ، اور ویری استقامت گڈ. رکھنا. صبر استقامت کرنا، رکھنا. وقت ویل سکھنے ڈن. نکالنا، کے اپنا لیے وقت ٹائم نکالنا، نکالنا. ویری گڈ، سب کا لکھنا نکالنا. سیکھے پھر. ماشاء اللہ بارک اللہ فیک. عمل کرنا، ریویژن کرنا. رائٹنگ ہیبٹ. ویل ڈن، عمل کرنا، ریویژن کرنا. ویل ڈن، اللہ ویری گڈ، سبحانہ وتعالیٰ سے ویری اللہ گڈ، کا کوئی بھی کام کرے تو اللہ صدقہ کی کرنا، رضا کے لیے دوسروں کرنا. تک پہنچانا. ویری گڈ، چھوٹی ماشاء اللہ چھوٹی بارک اللہ فیک. مجلس کی ہاں اتمار کرنا، چھوٹی چھوٹی مجلس اپنا یس یس، اس کا یعنی اہتمام کرنا. ویل ڈن، ویری اور گڈ. ہر حال اللہ میں اللہ سبحانہ پر تعالیٰ توکل رکھنا. یس اللہ پہ توکل کرنا. ویل ڈن پروین. آپ سبھی کے علم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ مزید اضافہ کرے، عافیت والا علم آپ کو دے، ایسا علم عطا کرے جس پر آپ عمل کر سکے، یا ایسے علم کی آمین. توفیق دے آپ کو. ماشاء اللہ بارک اللہ فیک. مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو بڑے غور سے سنا. اور کیا اس سے پہلے یہ تمام چیزیں آپ کو پتہ تھی کہ جب مجھے کوئی علم حاصل کرنا ہے تو ان تمام باتوں کا مجھے اہتمام کرنا چاہیے؟ اینی ون نو؟ نہیں پتا نہیں تھا؟ پتا تھی. اتنا سب نہیں پتا تھا. نہیں پتا تھا.
क्यों? इतना क्योंकि डिटेल से देखिए पता नहीं सिर्फ था। रिवीजन पता था, रिवीजन करना है। वो तो बचपन से पता था, वो तो बचपन से पता कि टीचर्स रिवीजन दे रहे हैं, भाई पढ़ कर आओ, टेस्ट है, एग्जाम है, ये है, वो है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जी जब आप इन तमाम चीजों के साथ सोचिए कि इस सफर को आप शुरू करेंगी, तो ये हो ही नहीं सकता कि अल्लाह सुब्हाना ताला आपके इल्म में बरकत आते, पॉसिबल ही नहीं। आप इन चीजों को लेकर चलें और बहुत अल्लाह सुब्हाना ताला बरकत देंगे। एक एक वक्त ऐसा आएगा कुछ महीनों के बाद ही, डोंट वरी, अल्लाह सुब्हाना ताला आफियत वाली जिंदगी दे मुझे, आपको, हमारे टीचर्स को, कि इस सफर को हमारी आखिरी सांस तक वो लेकर चले, अल्लाह सुब्हाना ताला, आमीन। तो कुछ ही महीनों में आप अपने अंदर एक अजीब सा बदलाव महसूस करेंगे कि कुछ नॉलेज नहीं था आपको और अल्लाह सुब्हाना ताला ने आपको क्या क्या सिखा दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, चूंकि सेकंड लेवल हमारा इम्प्रूव योर सलाह है, यानी कि हम अपनी नमाजों को कैसे दुरुस्त कर सकते हैं, इस चीज की बहुत ज्यादा जरूरत है। क्यों जरूरी है, मुझे कोई बताएगा क्यों जरूरी है? एक सवाल, क्या जवाब हो सकता है आपका इसमें, क्यों जरूरी है ये? अगर हम नमाज सही नहीं पढ़ेंगे तो हम हमारे मुंह पे नमाज मारी जाएगी कयामत के दिन। ओके, ठीक है परवीन। एंड और कोई? सिस्टर कौसर, आप कुछ कहना चाह रही हैं? जी नहीं। नाकामी है, अगर नमाज सही से ना पढ़े तो कामयाबी नहीं है। वेल डन तस्नीम। और कोई? परेशान रहता है वो शख्स। गुनाह धुल जाते। नहीं, मैं बेहयाई और बुराई उसकी, से नहीं बचता है। वेरी गुड, बुराइयों से नहीं बेहयाई और बचता बुराई से नहीं, है, वेल डन। बजी और सबसे पहले नमाज नमाज रोटी हमारी की वजह से परेशान रहता है। वेरी गुड, परेशान और रहता आप है, सल्लल्लाहु अलैहि फर्ज वसल्लम ने नमाज फरमाया है कि नमाज नमाज आंखों भी की अगर रुकू और सजदा वेरी गुड। सही नहीं करेंगे तो नमाज में अच्छा, अपनी चोरी मुझे करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रहमत सब का आपकी जरिया एक है। पॉजिटिव, ठीक है। गजाला खान, आप कुछ कहना चाह रही है, बोलिए जी सिस्टर गजाला। अच्छा, तस्नीम एक काम करो, जो अटेंडेंस पार्टिसिपेंट्स जो दिख रहे हैं ना, इनका स्क्रीनशॉट लो जरा, ठीक है? अभी ले लूं? हाँ, जितने भी, फिर मुझे अटेंडेंस लगानी है ना। जी सिस्टर गजाला, आप कुछ कहना चाह रही थी? नहीं, नमाज का सबसे सबसे पहले नमाज का ही हिसाब लिया जाएगा। तो जब जिसकी नमाज अच्छी होगी उसका ही सब इंशाल्लाह सब अच्छा, आगे वेल डन, का सब खैर के मामले होंगे। वेल डन सिस्टर गजाला, ये जवाब मुझे चाहिए था। बात आ रही समझ में? हाँ सब। जी यस। जी। क्यों? क्योंकि सबसे पहला सवाल अमाल के एतबार से, बी केयरफुल, जी बात कुछ समझने जी की जी कोशिश करें। अमाल के जी एतबार से मुझसे और आपसे पहला सवाल जो किया जाएगा वो नमाज के बारे में किया जाएगा। देखिए, अगर जी मेरी और आपकी नमाज अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजलो करम से प्रॉपर रही ना, तो आगे के मामलात में तो अल्लाह सुब्हाना ताला बड़ा गफूर रहीम है। वो मामले को हमारे जो है वो कुछ ना कुछ नरमी का मामला करेगा इंशाल्लाह हमारे साथ, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह वेल डन, इंशाल्लाह। माशाल्लाह, बारकिल्लाह फी। ओके, बात आगे समझिए। तो इस तरीके से आपको जो है बहुत बस याद रखें कि नमाज की दुरुस्तगी हमारी क्यों जरूरी है, क्योंकि सबसे पहला सवाल आमाल का जो किया जाएगा वो नमाज के बारे में किया जाएगा, ठीक है? तो इसलिए हम जो है वो, फिर कुरान में इसके बारे में कितनी खूबसूरत बातें आती हैं कि नमाज जो है यानी कि वो बुराई से और बेहयाई से रोकती है। फिर मोमिनों को जो है वो नमाज वक्त पर पढ़ना ये अल्लाह का हुक्म है। ऐसे बहुत सारी चीजें इंशाल्लाह आपको जो है वो कुरान और हदीस से मिलेगी इंशाल्लाह, माशाल्लाह, बारकिल्लाह फीक। चले, फिर उसके बाद हमारा जो नमाज की फजीलत से कोई सिस्टर्स अगर बताना चाहें, ठीक है। यहाँ पे रुकैया वाजिद कौन है, आप बता दें। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ बोलिए। मैम सुल्ताना और शगुफ्ता मेरे साथ ही क्लास ले रही है, उनकी भी अटेंडेंस लगवा देना। चले ठीक है, इंशाल्लाह मैं लगा दूंगी, ठीक है। चले, जी अब मैम। मुझे बताएं अभी कि नमाज की फजीलत जो हमने देखी, और उसमें हमने पॉजिटिव पॉइंट्स भी देखे, नेगेटिव पॉइंट्स भी देखा हमने, याद है कुछ रुकैया आपको? मैम कि अगर हम आंखों की नमाज ठंडक, पढ़ेंगे तो, जी जी नमाज पढ़ेंगे तो आंखों की ठंडक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामयाबी एक जरिया है। वेरी गुड, माशाल्लाह, बारकिल्लाह फी। अच्छा, और चलिए मुझे एक बुराई बात और बताएं। बेहयाई से रोकती है। वेल डन, वेरी गुड। ठीक है, यहाँ पे सिस्टर फरीदा ने हैंड रेस किया। सिस्टर फरीदा, आप अनम्यूट करें।
हम्म, जी आप मुझे बताएं कि सिस्टर फरीदा कहाँ चली गई? यही है, अच्छा ठीक है। यहाँ पर जो है हुमायरा ने किया है, वज़ाला इन्होंने कह दिया, शेख सुरैया बाजी आप अनम्यूट करें। आप मुझे बताएं कि इसकी जो नेगेटिविटी है, नमाज नहीं पढ़ने की नेगेटिविटी, एक उसका जो है वो तस्करा किया गया है सूरह अल मुद्दस्सिर में। क्या है वो बात? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सूरह मुद्दस्सिर में तस्करा हम्म किया गया है कि जब जो है यानी कि यानी जहन्नमियों से लोग पूछेंगे कि भाई क्यों आ गए तुम जहन्नम में, जन्नती पूछेंगे तो वो क्या जवाब देंगे? वो क्या जवाब नमाज देंगे? को जानबूझकर छोड़ने की वजह से। ओके, नमाज नमाज को, नहीं पढ़ते थे, यस, नमाज नहीं कि पढ़ने हम की वजह नमाज से पढ़ने वालों में से नहीं थे, ऐसा वो नहीं जवाब थे। देंगे। जी जी जी, ये आपका प्रॉपर जवाब होना चाहिए जी कि हम प्रॉपर नमाज पढ़ने वाले नहीं थे, नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे। अब आप सोचिए, नमाज मामूली समझकर लोग छोड़ देते हैं, हालांकि ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज है। और नाउज़ुबिल्लाह बड़े अफसोस के साथ कहा जाता है कि आज जो मुसलमान बड़ी पाबंदी से नमाज पढ़ते हैं और जो मुसलमान नहीं पढ़ते हैं, वो हंसी मजाक इतना करते हैं, उनका इतना मजाक उड़ाते हैं। हाँ बहुत नमाजी आई, ऐसा वैसा। देखिए, लोगों की बातों पर ना जाए, ठीक है? आप अपने तौर पे नमाज शुरू कर दें। आज एक माइंड सेट हो गया मुसलमानों का, अच्छा ये नमाज पढ़ता है, अच्छा फिर ये तो मुसलमान है ही नहीं, ये सुन्नी नहीं है, ये ऐसा है, ये वैसा है। ये इतने इतने टैग लगाते, तो भाई मैं समझती हूँ कि नमाज ने फिरके की बात कहाँ से आ गई। और आपने अगर ध्यान दिया होगा कि बिल्कुल शुरू में ही मैंने कह दिया है कि हम जो नमाज का जो हम लेवल शुरू किया हमने इम्प्रूव सलाह का, किसी भी मसलक से ताल्लुक नहीं रखता है। क्यों? क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी फिरके में नहीं बटे हुए थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मसलक से ताल्लुक नहीं रखते थे। तो उनके उम्मती होने के नाते मुझे और आपको उनका उम्मती कहलाना चाहिए। हम उम्मत मोहम्मदिया हैं, हमारा कोई फिरका नहीं है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं था, तो मैं और आप नाउज बिल्ला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे कैसे जा सकते हैं? तो बस याद रखें इस तरीके से जो है वो बात को। ओके ठीक है, चलिए। अच्छा, और कुछ बातें? जी जी, कौसर आप कुछ कहना चाह रही हैं? जी हमको नमाज पढ़नी चाहिए, नहीं पढ़ेंगे तो हमको गुनाह मिलेगा उसका। यस डेफिनेटली, गुनाह तो मिलेगा। यस जी डेफिनेटली, हाँ बस। यस यस। फिर देखिए, बहुत सारे सवालात ऐसे भी ना कि जैसे अभी पीरियड्स का मसला वगैरह होता है, उसमें भी नमाज का, कुरान का, तिलावत का। तो इंशाल्लाह डोंट वरी, हम तहारत के मसाइल का भी एक कोर्स करेंगे। ये लेवल होने दीजिए इंशाल्लाह, जी उसके बाद इंशाल्लाह। इंशाल्लाह हम तहारत के मसाइल का कोर्स करने वाले हैं इंशाल्लाह। ठीक है, चले। और कोई, हाँ और जो कोई? नमाज नहीं पढ़ते हैं उनका खात्मा भी बुरी तरीके से होता है। अल्लाहू अकबर, वेरी गुड हुमैरा, वेल डन, बारकिल्लाह फी। और हाँ बोलिए। ईमान से महरूमी हो जाती है। वेल डन, ईमान से महरूमी हो जाती है। वेल डन, वेरी गुड। नमाज नमाज ना पढ़ना मुनाफिकत की भी एक निशानी होती है। यस वेल डन सोएबा, एक मुनाफिकत की निशानी है नमाज को छोड़ देना, सुस्ती करना नमाज में। वेरी गुड, माशाल्लाह, बारकिल्लाह फी। और और जब मौजिन अजान देता है और अपन नमाज नहीं पढ़ते तो अपन अल्लाह के साथ में तकब्बुर करते। वेल डन, अल्लाह के जो है वो अल्लाह की कॉल पे तकब्बुर करते हैं। वेरी गुड परवीन। जी जी, सिस्टर फरीदा बाजी आप कुछ? बाजी जी जी, मैं कुछ बोलना चाहती हूँ, गजारा हाँ खान। सिस्टर गजाला, जी जी बोले बोले। नमाज दीन का सुतून है, जी दीन का सुतून है। जब सुतून ही कायम नहीं रहेगा तो इंसान का दीन ही नहीं बाकी रहेगा। वेल डन। दीन आप का देखिए कि सुतून है। यस डेफिनेटली, आपके घर में कोई टेबल होगा, डाइनिंग टेबल होगा या स्टडी टेबल होगा, एक टांग तोड़ दे उसकी हम्म, जरा, खड़ा रहेगा सही से? जी वो जी कभी नहीं खड़ा रहेगा, नहीं। है ना? आपके घर के 4 पिलर है, एक पिलर तोड़ दे, क्या घर दुरुस्त से हाँ खड़ा रहेगा? कभी भी नहीं। तो हाँ, इंसान, एक दीन के मुसलमान लिए कैसे जरूरी सोचते? है। यस डेफिनेटली। तो यानी कि आप देखें कि जब जब इंसान जो है, नमाज ही यानी दीन का सुतून है, ये पिलर ऑफ इस्लाम है, पिलर ऑफ दीन है, जब वो जी जी उसको ही प्रॉपर तरीके से अदा नहीं करेगा, तो कैसे नहीं करेगा। जिंदगी जी रहा है मुसलमान? अफसोस की बात है, बहुत ही ज्यादा। ठीक है, हाँ और कोई कुछ जी कहना जी चाहता है? क्योंकि इंशाल्लाह विद इन 2 मिनट्स अपना जो है मीटिंग एंड हो जाएगा। जी जी मैं बोलो। जो नमाज नहीं जी पढ़ता है उसको कुफ्र और शिर्क के बराबर कहा गया है। वेल डन, वेल डन शोगुफ्ता। कि नमाज माहिरा सुकून माहिरा से
बाकी पढ़नी माहिरा चाहिए। उस माहिरा, वेल डन माहिरा, गुड। ओके जिक्रा। दिमाग में बहुत से यस, शैतानी वसवसे से, वेरी गुड जिक्रा। शैतानी वसवसे से नमाज अल्लाह ताला पढ़ने से बचाता है। बुराई जो और फजर की बेहयाई 3 दिन तक पूरी नमाज छोड़ता है फिर रोकती हमें। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो दिल मेरी याद से गाफिल रहेगा उसके साथ में एक शैतान फिक्स कर दूंगा। वेल डन शगुफ्ता, एक शैतान में फिक्स कर दूंगा। और कितनी बड़ी बदबख्ती है उस शख्स के लिए कि नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके साथ एक शैतान फिक्स कर दे। अस्तगफिरुल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह। हम जब जी, नमाज 3 दिन पढ़ते तक हैं तो अल्लाह नमाज की नहीं हिफाजत पढ़ता उस पे मिलती है उससे। शैतान यस, वेल हावी डन हो जाता शगुफ्ता, है। वेरी गुड। अच्छा, हाँ, हम अल्लाह की नमाज हिफाजत बुराई में और रहते हैं। बेहयाई से रोकती अल्लाह है। की हिफाजत मिलती है नमाज यस पढ़ने यस, अल्लाह की हिफाजत मिलती है। माशाल्लाह, बारक फीक। तो अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे बड़ी खुशी हुई। आप लोग म्यूट कर दें सारे लोग, ठीक है। बहुत ही अच्छे तरीके से जो आपने जवाब दिया, माशाल्लाह। तो ये इस चीज को जाहिर कर रहा है कि आपने बड़ी दिलचस्पी से जो है वो के लेसन्स को सुना और बहुत ही अच्छे तरीके से जो है उसको नोट किया। माशाल्लाह, वेरी गुड, बारकल्लाह फीक। ये तो सिर्फ एक लेसन की बात थी, आगे बहुत सारे खजाने इंशाल्लाह बहुत सारी रिकॉर्डिंग में आपको मिलने वाले। तो बी ज्वाइंट अस, बिल्कुल अटैच रहे अपने टीचर से, अपने ग्रुप से। और इसी तरीके से हर क्लास की इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे रिकॉर्डिंग आप तक पहुंचाने की, ताकि जो सिस्टर का मिस हुआ है वो इसको सुन ले। और जिन्होंने हिस्सा लिया उनका तो अलग ही खैर अजर अल्लाह ने लिख दिया है, फरिश्ते पहुंचा रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला तक। तो बहुत बहुत आप सभी का शुक्रिया कि एक शॉर्ट नोटिस पर आप लोगों ने इस कॉल को कबूल किया। अल्हम्दुलिल्लाह, नेक्स्ट टाइम मैं पहले से ही आपको टाइमिंग बता दूंगी इंशाल्लाह, ठीक है। चलिए दुआ पढ़ लें और अल्लाह ताला से दुआ करते कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इस मुबारक महीने में हमारे जो है वो इबादत को कबूल करे, कब्र के मामलात का हमारे लिए आसान करे, सभी के लिए कब्र में हमारे लिए रोशनी जो है वो पैदा करे। हश्र के मैदान में जब कोई साया नहीं होगा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने अर्श के साए में हमें पनाह दे दे, जगह दे दे। और हमारे वालिदैन की मगफिरत करे, हमारे बच्चों को अपने दीन के काम के लिए चुन ले। आमीन या रब्बी। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन या रब्बल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व जजाकल्ला बाजी, रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जजाकल्ला, बहुत बहुत जजाकल्ला। वालेकुम आमीन आमीन अस्सलाम आमीन जज़ाकल्लाहु खैरा, आमीन जज़ाकल्लाह, आमीन। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।